बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब आप कोई काम करते हैं या प्रोडक्ट बनाते हैं तो इससे मुतल्लिक लोग अपनी राय का इजहार तो ज़रूर करते हैं, और इसी राय को हम आम तौर पर फीडबैक भी कहते हैं। फीडबैक तीन तरह का हो सकता है। नंबर एक पॉजिटिव फीडबैक, नंबर दो नेगेटिव फीडबैक, नंबर तीन कंस्ट्रक्टिव फीडबैक। पॉजिटिव फीडबैक तो यही है जब कोई बंदा अच्छा रवैया अख्तियार करता है या अच्छा काम करता है तो उसे लोग अप्रिशिएट करते हैं, खराज तहसीन पेश करते हैं और उसकी तारीफ़ करते हैं। इसको हम कहते हैं कि ये पॉजिटिव फीडबैक है। पॉजिटिव फीडबैक जो है ये पब्लिक के सामने देना चाहिए, और ताकि लोग इससे इंस्पायर हों और लोग भी ऐसे अच्छे काम करें, और जिस बंदे ने अच्छा काम किया है वो खुद भी मोटिवेटेड रहे और आइंदा वो इस किस्म के काम को जारी रखे। लेकिन इसके साथ साथ जो आम रुझान ये पाया जाता है कि लोग तारीफ़ कम ही करते हैं लेकिन तनकीद बहुत ज़्यादा करते हैं। तनकीद का मतलब यह है कि ये मनफी फीडबैक है, यानी नेगेटिव फीडबैक है। तो कोई भी बंदा जो भी कोई काम करता है तो परफेक्शन तो उसमें होती नहीं है, उसमें कुछ ना कुछ कमी कुताही तो आ ही जाती है। तो इसी तरह बंदे की किरदार में या उसकी प्रोडक्ट में कोई ना कोई छोटी मोटी कमी होती है, और लोग क्या करते हैं उसी एक छोटी सी कमी कुताही को पकड़कर बहुत हाईलाइट कर देते हैं, और उसकी वजह से उस बंदे की काफ़ी जो है ना वो नुक्ताचीनी करते हैं और उसके जो है ना तनकीद का निशाना बना लेते हैं। लेकिन वो ये हमें सोचना चाहिए, ये समझना चाहिए कि तनकीद करने से बेसिकली बंदे के जज्बात मजरू हो जाते हैं, यानी हम बंदे को जज्बाती तौर पर नुकसान पहुँचा रहे होते हैं। उससे बंदे की खुद एतमादी भी कम हो सकती है, और हो सकता है उसमें काम करने की मोटिवेशन ख़त्म हो जाए या वो काम छोड़ ही दे। तो इससे ना शदीद तनकीद से दूसरा बंदा ज़हनी दबाव का भी शिकार हो जाता है। तो हकीकत में देखा गया है कि जो कोई बंदा काम करता है ना तो उसमें तनकीद करने वाले जो बाहर के लोग होते हैं, यानी ऐसे लोग जो ना आपके रिश्तेदार हैं ना आपके दोस्त हैं, वो कोई भी नहीं होते। सबसे ज़्यादा तनकीद करने वाले अपने रिश्तेदार और बहन भाई देखे गए हैं। वो छोटी छोटी बात में से कीड़े निकालने की कोशिश करेंगे, यानी वो पंजाबी में कहते हैं ना वो लत खींचने की कोशिश करते हैं। वो ये नहीं पूछते कि अगर ये कोई बंदा तरक्की कर गया, इसने कोई अच्छा काम किया है, तो इससे जाके पूछा जाए कि भाईजान ये आपने तरक्की कैसे कर लिया, हमें भी कोई गुर बताएं, हमें भी कोई तरीका बताएं। वो इस फिक्र में होते हैं कि इसको किस तरह वापस लाया जाए कि ताकि ये हमारे बराबर आ जाए, तो ये आगे क्यों चला गया, इसने ऐसा क्यों कर लिया। ताहम अगर आपको किसी को नेगेटिव फीडबैक देना पड़े तो आपको थोड़ी सी एहतियात करनी चाहिए। ज़ाहिर हम दूसरे लोगों को तो नहीं कह सकते कि वो एहतियात करें, हम खुद ही एहतियात कर सकते हैं कि अगर हमने किसी को नेगेटिव फीडबैक देना है तो वो कैसे दें। तो उस सिलसिले में ज़रूरी है कि उस बंदे के साथ अगर बात करनी है तो तन्हाई में बात की जाए, और उसमें उसको पहले तो अप्रिशिएट किया जाए, जो उसके काम में अच्छाई है उसको ये अच्छाई बयान की जाए, और उसके साथ साथ उसको थोड़ा बहुत बताया जाए कि अगर आप ये शॉर्ट कमिंग को दूर कर लें तो इससे आपकी मज़ीद इस्लाह हो सकती है, आप एक बेहतरीन काम कर सकते हैं, और इस तरह आप उसकी जो हेल्प कर सकते हैं। यानी ये एक कंस्ट्रक्टिव फीडबैक होना चाहिए। उसकी जो कमी कोताहियाँ आपने महसूस की हैं और वो उसको बताएं, और उसकी कुछ ना हेल्प करें कि ये आप या उसको कोई गाइडलाइन दें कि आप इन कमी कोताहियों को किस तरह अपनी ताकत में तब्दील कर सकते हैं, और इससे आप बहुत ज़्यादा जो है ना कामयाबी हासिल कर सकते हैं। मेरे ज़ाती मुशाहदे के मुताबिक बहुत सारे लोग जो हैं वो डर्टी लॉन्ड्रिंग करने में बड़े माहिर होते हैं। यानी कई दफ़ा मतलब मुझे किसी के घर जाने का इत्तेफाक हुआ तो वहाँ जाके जो साहिब खाना है वो अपने बच्चों की या अपने स्पाउस की बुराइयां बयान करनी शुरू कर देते हैं। तो ये बेसिकली एक डर्टी लॉन्ड्रिंग है, यानी उनको अगर शिकायत है तो वो गेस्ट के सामने उनको बयान नहीं करनी चाहिए, बल्कि वो अपने स्पाउस को या अपने किसी भी प्यारे को तन्हाई में समझाएं और उसको कोई प्यार मोहब्बत से कोई बात करें। तो इस तरह किसी के आने पर डर्टी लॉन्ड्रिंग से बिल्कुल परहेज करना चाहिए, क्योंकि मेरे अपने मुशाहदे के मुताबिक डर्टी लॉन्ड्रिंग से हालात ठीक होने के बजाय मज़ीद बिगड़ जाते हैं। यानी जिस बंदे की आप इस्लाह के लिए डर्टी लॉन्ड्रिंग कर रहे होते हैं वो मज़ीद बिगड़ जाता है। वो कहता है अच्छा अब इन्होंने मुझे बदनाम कर दिया तो क्या बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा, तो इस तरह वो जारी रहता है। तो ये तो होगी एक बात कि आपने अगर किसी पर तनकीद करनी है तो क्या करें, और जो कोई कर रहा है किसी के सामने तनकीद नहीं करनी चाहिए। लेकिन अगर कोई बंदा आप पर तनकीद करनी शुरू कर दे तो आपको क्या करना चाहिए। तो मेरे ख्याल में अगर कोई बंदा तनकीद कर रहा है तो खामोशी से उसकी बात सुने। हो सकता है उस बंदे को गलतफहमी हो गई हो, तो उसको ना फौरी का फौरी जवाब नहीं देना चाहिए।
اور نہ ہی دفاعی رویہ اختیار کرنا چاہیے. اس نے جو بات کی ہے چپ کر کے سن لیں. اگر آپ سن لیں گے تو وہ بات اس کو آگے بڑھا ہی نہیں سکے گا، کیونکہ وہ بات اس کی تب آگے بڑھے گی جب آپ کوئی اپنی صفائیاں بیان کرنی شروع کر دیں گے، یا آپ اس کا کوئی کاؤنٹر ہے اس کو آرگومنٹس دیں گے. لہذا کسی بندے نے بات کیا، آپ ادھر سے سن کے دوسری طرف سے نکال دیں اور خاموشی اختیار کر لیں، تو اس طرح وہ موضوع وہیں ختم ہو جائے گا. تو لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بندہ جو ہے یہ بڑا اس طرح، اس کو کچھ مجھے جواب بھی دینا چاہیے، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آپ نے جو نشاندہی کی ہے کسی کمی کوتاہی کی، تو یہ آپ نے اپنی سوچ سمجھ کے مطابق ٹھیک کی ہوگی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم کل 10 بجے یا کل شام 4 بجے چائے کے اوپر اس کے اوپر مزید گفتگو کر لیں تو اچھا رہے گا. تو آپ پھر کل یا پرسوں کا مجھے ٹائم دے دیں، پر ہم بیٹھ کر اس پر بات کریں گے. تو اس سے ایک جو ہے نا پیار محبت کا رویہ بھی قائم رہے گا، یعنی رشتہ بھی قائم رہے گا، اور کچھ مثبت اثار بھی نکل آئیں گے. اور اگر کسی بندے نے واقعی ایسی بات کی نشاندہی کی ہے جو آپ میں موجود ہے، تو اس کا شکریہ ادا کریں، اس کو کہیں کہ یہ آپ نے تھینک یو ویری مچ، آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا، آئی شیل بی کیئرفل ان فیوچر. تو آپ جو ہے اس طرح بھی بات کر سکتے ہیں. لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بندہ بلا وجہ ایسے ہی تنقید کر رہا ہے تو اس کو اگنور کر دیں، کیونکہ آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ کتے ہمیشہ انہی لوگوں پر بھونکتے ہیں جن کو وہ جانتے ہی نہیں ہوتے ہیں. تو اس لیے کچھ لوگ آپ کو جانے بوجھے بغیر ہی، حقائق تو جانے بغیر ہی اپنا کچھ نا بری باتیں کرتے رہتے ہیں، یعنی پنجابی میں کہتے ہیں بڑ بڑ کرتے رہتے ہیں، یعنی کچا دھواں چھوڑتے رہتے ہیں. تو اس کا جو ہے نا اس سے ذرا احتیاط کرنی چاہیے. یعنی جب آپ پر کوئی تنقید کر رہا ہو تو آپ اپنے آپ کو پرسکون رکھیں اور فوری رد عمل دینے سے اجتناب کریں، اور اپنی خوبیوں پر خود ہی غور کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی خامیوں کو بھی خود ہی جاننے کی کوشش کریں اگر کوئی ہیں. اور اگر جو خامیاں ہیں ان کے اوپر آپ وقتاً فوقتاً کام کر کے کسی کی رہنمائی میں ان کو اپنی سٹرینث میں تبدیل کریں. اور اگر کسی نے آپ کے اوپر تنقید کی ہے تو اس کو آپ غیر جانبدارانہ اپنی تنہائی میں اس کے اوپر غور کریں اور دیکھیں کہ یہ ہم نے کیا، میں اس کو کیسے ٹھیک کر سکتا ہوں. اور اگر کوئی آپ پر تنقید کر رہا ہو تو آپ آگے سے مسکرا دیں تو یہ بہترین جواب ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ اس کو ترکی بہ ترکی اور فٹافٹ جواب دیا جائے. تو اس طرح اگر آپ کریں گے تو آپ کا ورکنگ ریلیشن شپ قائم رہے گا اور دوستانہ رویہ جو ہے وہ بھی چلتا رہے گا. لیکن بعض اوقات کچھ بندے ہوتے ہیں وہ خود فریبی کا شکار ہو جاتے ہیں. ان کے احباب، فیملی ممبر اور دوست ان کی صحیح کسی بری عادت کی نشاندہی کر رہے ہوتے ہیں، مگر وہ سمجھتے نہیں ہیں، وہ بس اپنی من مانی کرتے رہتے ہیں، کہتے ہیں بس میں ہی ٹھیک ہوں. تو اس سلسلے میں بہتر یہ ہے کہ ان کے ساتھ 2-4 نشستیں کی جائیں اور ان سے پیار محبت کے ساتھ فیڈ بیک ان کو دیا جائے، اور ان کو بتایا جائے کہ اگر آپ یہ کر رہے ہیں تو اس کی وجہ سے یہ آپ کے گھر والوں کو یا کام کی جگہ مشکلات پیش آ رہی ہیں. تو اگر آپ ان کی اصلاح کر لیں تو آپ جو ہے نا اس کے آپ کے لیے گھر جنت کا نمونہ بن جائے گا، آپ کو یہ بینیفٹس ہوں گے. پھر اس کے ساتھ اس مسئلے کو حل کرنے کی کچھ ہیلپ بھی کریں کہ وہ اس کو کسی اپنی علت کو، کسی بری عادت کو، کسی ایڈکشن کو کس طرح چھوڑ سکتا ہے. تو اس طرح جو ہے نا آپ کی کچھ اس کی بندے کی بھی کچھ بہتری ہو جائے گی، اور آپ بھی پرسکون ہو جائیں گے اور اس کے گردنواہ والے بھی پرسکون ہو جائیں گے. یہ ایک نا کنسٹرکٹیو فیڈ بیک ٹائپ چیز ہوتی ہے. اور ویسے بھی اگر فیڈ بیک براہ راست دینے کی بجائے چھوٹے چھوٹے بندے سے سوال پوچھ لیے جائیں کہ اچھا یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، اس کو آپ کیسے اس کو ٹھیک بجائے اس کو کہیں کہ تم کیسے ٹھیک کرو، اس سے پوچھیں یار یہ کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے، اس کے یہ نقصانات ہو رہے ہیں، تو آپ کی کیا رائے ہے، اگر یہ ایسا نہ کیا جائے تو آپ کے خیال میں اس سے کیا بینیفٹ ہو سکتے ہیں. یعنی خود اس کو نفع نقصان بتانے کی بجائے اس سے پوچھنا شروع کر دیں کہ اس حرکت کی وجہ سے کیا نقصان ہو سکتا ہے، اس کے کیا فائدے ہو سکتے ہیں. جب بندہ اپنے منہ سے اپنے کسی بری علت کی، بری عادت کے نفع نقصان فائدے بیان کرے گا تو اس سے اس کی اصلاح کرنے میں آسانی پیدا ہو جائے گی. تو اس کے ساتھ ساتھ بندے کی کچھ کیپیسٹی بلڈنگ کے متعلق بھی اس کی ہیلپ کریں تاکہ وہ اپنی بری عادات کو چھوڑ سکے اور اس کی پرفارمنس بہتر ہو سکے. تو اس کے علاوہ میں ہر وقت جو ہے نا ایک نیگیٹو آنکھ کے ساتھ نہیں ہر ایک کو دیکھنا چاہیے کہ اپنے اسپاؤس کی یا اپنے گھر والوں کی، اپنے پیاروں کی کوئی نہ کوئی چھوٹی بات ہتھے آئی نہیں تو اس کو میں یعنی اسٹرام ان کپ آف ٹی بنا کر وہ بس منفی رائے کا اظہار کیا جائے. تو اس لیے تھوڑا سا پازیٹیو بھی اپروچ رکھنی چاہیے، اور کوئی فیڈ بیک دینے سے پہلے
छोटी छोटी बातों में बंदे का नुक्ता नज़र भी समझने की कोशिश करनी चाहिए कि वो ऐसा कर रहा है तो क्यों कर रहा है, तो वो उसके ज़हन में इसको ठीक करने का कोई पहले से प्लान है या नहीं है। अगर कोई प्लान है और उसमें वो नाकाम हो रहा है तो क्यों हो रहा है, तो उस सिलसिले में आप उसकी क्या हेल्प कर सकते हैं। तो फीडबैक जो है ये बेसिकली हमारी, और बेसिकली हम जब किसी को देते हैं तो उसकी सलाह के लिए देते हैं, और जो कोई हमें फीडबैक देता है तो वो हमारी सलाह के लिए ही होता है। तो इसलिए हमें इसको एक जो है ना पॉजिटिव तरीके पर इसको लेना चाहिए, और फीडबैक जब भी आए उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, और उसको अपने पास नोट करके उसमें जो हम अपनी सलाह कर सकते हैं उसको करनी चाहिए, और सबसे पहले अपने ऊपर काम करके अपने आप को एक नमूने के तौर पर पेश करना चाहिए, ताकि दूसरे भी आपसे इंस्पायर होकर अपनी सलाह करने की कोशिश करें या अपने हालात को ठीक करने की कोशिश करें। थैंक यू वेरी मच। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार।